वेलकम टू इन्फॉर्मेशन फॉर यू। मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। 23 अक्टूबर 2022 कीनिया के दारुल हुकूमत नैरोबी से 200 किलोमीटर के फासले पर मौजूद काजियाडो नामी एक इलाके में एक शख्स अपने बच्चे को गाड़ी में छोड़कर एक दुकान से सामान लेने चला जाता है। जब वो सामान लेकर वापस लौटता है तो उसको अपनी गाड़ी नहीं मिलती है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, वो गाड़ी चोरी हो जाती है और उसमें मौजूद बच्चा अगवा हो जाता है। वो आदमी इस पर पुलिस कंप्लेन फाइल करता है, जिसके नतीजे में पुलिस चेक पोस्ट को इन्फॉर्म कर दिया जाता है। कुछ वक्त के बाद चेकिंग के दौरान पुलिस को एक वैसी ही गाड़ी नजर आ जाती है। पुलिस इस गाड़ी को रोकती है, लेकिन वो गाड़ी नहीं रुकती। ऐसे में पुलिस तीन अतराफ से गाड़ी पर अंधाधुन फायरिंग शुरू कर देती है। टोटल में 9 गोलियां चलती हैं, जिनमें से 2 पैसेंजर सीट में बैठे शख्स को सर और सीने में लग जाती हैं और वो शख्स इसके नतीजे में जान बहक हो जाता है। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान के मशहूर मारूफ और सीनियर सहाफी अरशद शरीफ होते हैं, जो शहीद कर दिए जाते हैं। इनके साथ ड्राइविंग सीट पर मौजूद होते हैं खुर्रम अहमद। आखिरकार खुर्रम अहमद कौन है और वो कैसे इस वक्त सही सलामत है? क्या खुर्रम अहमद का इस कत्ल से कोई ताल्लुक है? खुर्रम अहमद की सोर्स ऑफ इनकम क्या है? अरशद शरीफ शहीद की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मजीद क्या इंकशाफात हुए? अरशद शरीफ को इस तरह से शहीद करने पर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में क्या रद्द-ए-अमल सामने आया? आइए जानते हैं इन तमाम चीजों के बारे में आज की इस वीडियो में। दोस्तों, सबसे पहले इस कत्ल पर उठने वाले सवालात की बात करते हैं। पहला सवाल जो इस कत्ल पर खड़ा होता है वो ये है कि पुलिस ने इस गाड़ी पर फायरिंग करने से पहले इसका प्लेट नंबर चोरी होने वाली गाड़ी से मैच क्यों नहीं किया? पुलिस ने ये जानते हुए कि गाड़ी में बच्चा भी मौजूद है, अंधाधुन फायरिंग क्यों शुरू की? अगर उन्हें गाड़ी रोकनी ही थी तो गाड़ी के टायर या फिर ड्राइविंग सीट पर मौजूद खुर्रम अहमद पर गोली क्यों नहीं चलाई गई? दोस्तों, इन सवालात के जवाब तो मजीद तहकीकात से ही मिल सकते हैं। खैर दोस्तों, ये कत्ल हो चुका था और इसकी तस्दीक की अरशद शरीफ की अहलिया जवेरिया सिद्दीक ने और इसी के साथ नामवर शख्सियात का इनके घर ताजियत के लिए जाना शुरू हो गया, जिनमें समी इब्राहिम, इमरान नियाज खान, सिद्दीक जान, जमील फारूकी, डॉक्टर मुईद पीरजादा, काशिफ अब्बासी और फिर इवेंचुअली चेयरमैन पीटीआई इमरान खान शामिल थे। पीएफयूजे में अरशद शरीफ की शहादत पर 3 रोजा शोक का ऐलान किया गया। सदर मुमलिकत ने कहा, अरशद शरीफ की मौत सहाफत और पाकिस्तान का बड़ा नुकसान है। अल्लाह ताला अरशद शरीफ की मगफरत फरमाए और इनके खानदान और चाहने वालों को सब्र अता फरमाए, आमीन। इसके अलावा वजीर आजम शहबाज शरीफ ने भी एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा, सहाफी अरशद शरीफ की अलमनाक मौत से मैं बहुत सदमे में हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हें जन्नत में जगह अता फरमाए। सोगवार खानदान के लिए मेरी गहरी ताजियत और दुआएं। साबिक वजीर आजम इमरान खान ने ट्वीट किया, अरशद शरीफ के बेईमाना कत्ल पर बहुत अफसोस हुआ। इन्होंने सच बोलने की आखिरी कीमत अदा की जो इनकी मौत है। इन्हें मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क रूपोश होना पड़ा, लेकिन वो सोशल मीडिया पर सच बोलते रहे। आज पूरी कौम इनकी शहादत पर सोगवार है। ISBR ने कहा, अल्लाह ताला अरशद शरीफ के दर्जात बुलंद करे और इनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। इनके लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन भी फाइल की गई, जिसके नतीजे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजारत खारजा और इंटीरियर मिनिस्ट्री से अरशद शरीफ की कत्ल की रिपोर्ट भी तलब कर ली है और हुकाम को अरशद शरीफ की डेड बॉडी वापस पाकिस्तान लाने के लिए जरूरी इकदाम उठाने की हिदायत। इन तमाम चीजों के पेश नजर वजीर आजम शहबाज शरीफ कीनिया के सदर विलियम रूटो से राब्ता करते हैं और अरशद शरीफ के कत्ल की साफ और शफाफ तहकीकात की गुजारिश करते हैं, जिसके जवाब में कीनियन सदर हर तरह की मदद और जल्द अज जल्द अरशद शरीफ की बॉडी को वापस पाकिस्तान पहुंचाने की यकीन दहानी कराते हैं। इसके अलावा आलमी बरादरी में भी अरशद शरीफ की शहादत पर दुख का इजहार किया जाता है। US स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन नेड प्राइस कहते हैं, हमें अरशद शरीफ की वफात पर बहुत दुख हुआ है। हम कीनिया की हुकूमत की जानिब से इनकी मौत की मुकम्मल कार्रवाई की गुजारिश करते हैं। अमेरिका आजादी राय की इज्जत करता है और किसी की आवाज को दबाने की मजम्मत करता है। UN सेक्रेटरी जनरल के स्पोक्स पर्सन ने कहा, ये कत्ल जिन हालात में हुआ उसकी तहकीकात की जाए। मैंने इस अलमनाक हादसे की रिपोर्ट्स जाननी है। मुझे उम्मीद है कीनियन हुकूमत इसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी। इसके अलावा मारूफ अमरीकी सहाफी माइकल क्यूगलमैन ने भी ट्वीट किया, अरशद शरीफ को हौलनाक और हैरान कुन तरीके से कीनिया में कत्ल कर दिया गया। लेकिन दोस्तों, इन तमाम स्टेटमेंट्स के अलावा जो स्टेटमेंट काफी अननोटिस रही वो थी साबिक गवर्नर नैरोबी माइक सोंको की, जिसमें उन्होंने
انہوں نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ میں لکھا کہ ہماری پولیس سے یہ قتل کافی چالاکی سے کروایا گیا ہے اور اس کا ماسٹر مائنڈ کوئی اور ہے۔ ارشد شریف پاکستانی سسٹم کے ایک وانٹڈ شخص تھے اور ایک پاکستانی کلر اسکواڈ ان کا کئی دنوں سے پیچھا کر رہا تھا، کیونکہ وہ ایک ڈاکیومنٹری ریلیز کرنے جا رہے تھے جس کا نام تھا بیہائنڈ دا کلوز ڈورز، یعنی بند دروازوں کے پیچھے۔ اس ڈاکیومنٹری میں وہ یہ دکھانے والے تھے کہ پاکستانی سیاستدان کیسے بین الاقوامی فائنینشیل سسٹمز کو استعمال میں لاتے ہوئے ملک کا پیسہ بیرون ملک لانڈر کیا کرتے تھے۔ یعنی ان کا مطلب تھا کہ پاکستانی سیاستدان وہ ڈاکیومنٹری منظر عام پر نہیں لانا چاہتے تھے، چنانچہ انہوں نے ارشد شریف کو شہید کروا دیا۔ خیر دوستو، اس بات میں کتنی صداقت ہے یہ بات اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ شہادت کے 3 دنوں کے بعد ارشد شریف شہید کی میت بالآخر کینین حکام کی جانب سے پوسٹ مارٹم کے بعد 27 اکتوبر کو رات کے 1 بجے واپس پاکستان بھیجی جاتی ہے۔ میت کے پاکستان پہنچتے ہی اسے پمس ہاسپٹل منتقل کیا جاتا ہے، جہاں ارشد شریف شہید کا دوبارہ سے پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد اسی روز دوپہر کے وقت ارشد شریف کی اسلام آباد میں نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے، جو شاید پاکستان کی تاریخ میں لکھی جائے گی۔ عوام ایک بہت بڑی تعداد میں ان کی نماز جنازہ ادا کرنے فیصل مسجد پہنچتی ہے اور دیگر شہروں میں بھی ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے۔ اسی نماز جنازہ کے بعد ان کی ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی سامنے آتی ہے، جس کے مطابق ارشد شریف کو ایک گولی سر پر جبکہ ایک گولی سینے اور کندھے کے بیچ میں بھی لگی، جو ان کی موت کی وجہ بنی۔ دونوں گولیوں سے ان کی سر اور کندھے کی ہڈی ٹوٹی ہوئی پائی گئی۔ سر میں لگنے والی گولی آر پار ہوئی، جبکہ کندھے میں لگنے والی گولی پوسٹ مارٹم کے وقت بھی ان کے جسم میں موجود تھی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ سے یہ بھی پتا چلا کہ ارشد شریف ان گولیوں کے بعد بھی آدھے گھنٹے تک زندہ رہے۔ دوسری جانب وزارت داخلہ کی جانب سے 2 رکنی تحقیقاتی ٹیم بھی تشکیل دی جاتی ہے، جس میں FIA اور IB کے افسر شامل ہیں۔ اسی روز رات کے وقت بول نیوز میں سمیع ابراہیم صاحب کی جانب سے یہ انکشاف کیا جاتا ہے کہ ارشد شریف کے کینیا میں میزبان خرم احمد کے بھائی وقار احمد ہٹس اینڈ ہومز کمپنی کے ڈائریکٹر آپریشنز ہیں۔ ان کے مطابق ہٹس اینڈ ہومز نامی یہ کمپنی امریکی فوج اور مختلف ممالک کو اسلحہ سپلائی کرتی ہے، جن میں سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق کینیا، پاکستان اور بھارت شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کمپنی اسلحہ سپلائی کرنے کے ساتھ ساتھ شوٹنگ ٹریننگ بھی دیتی ہے۔ ان کی طرف سے مزید کہا گیا کہ یہ دونوں بھائی ارشد شریف صاحب کو گولی لگنے کے وقت اسی گاڑی میں موجود تھے، لیکن وہ بالکل صحیح سلامت اس حادثے سے بچ گئے، جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک قتل ہے نہ کہ کوئی حادثہ۔ ان دونوں بھائیوں کی IDs جو سمیع صاحب نے اس پروگرام میں دکھائی وہ ان کے مطابق اب ختم کی جا چکی ہیں، اور ان دونوں بھائیوں کے بارے میں کوئی بھی ڈیٹا اس وقت سوشل میڈیا پر موجود نہیں ہے۔ البتہ ان کا گھر کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 6 میں واقع ہے، جسے آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ان کے اس انکشاف سے یہ سوال کھڑا ہو چکا ہے کہ ارشد شریف صاحب ایسے خطرناک لوگوں کے مہمان ہی کیوں بنے؟ خیر اس کا جواب تو صاف، شفاف، مؤثر اور غیر جانبدارانہ تحقیقات ہی دے سکتی ہے۔ اسی کے سلسلے میں 27 نومبر 2022 کو اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے سو موٹو لیتے ہوئے ارشد شریف کے FIR کاٹنے اور اس کیس کی تحقیقاتی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا۔ اب FIR تو کاٹے گی، لیکن وہ ارشد شریف کی فیملی کی مدعیت کے بجائے ایک پولیس افسر کی مدعیت میں کاٹی گئی۔ تحقیقاتی ٹیم نے بھی سیٹسفیکٹری رپورٹ پیش نہ کی اور ارشد شریف شہید کی فیملی آج بھی انصاف کی منتظر ہے۔ ہمیں امید ہے کہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کیس کو آگے سن کر ارشد شریف کی فیملی کو انصاف دلانے کی کوشش کریں گے۔ چنانچہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز سب سے پہلے مل سکیں۔ میں ملوں گا آپ سے کسی نیکسٹ اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔